अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल मुअम्मा की नेक्स्ट एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग और धमाका खेज होने वाली है, क्योंकि अब नेक्स्ट एपिसोड इस ड्रामे की सेकंड लास्ट एपिसोड होने वाली है, जहां अब जुनैद जहां आरा के घर पहुंचकर उसे एक बार फिर से बद्दुआ देकर जाएगा और अब जुनैद शाहजहां के साथ मिलकर जहां आरा की जिंदगी को बर्बाद करने का प्लान भी तैयार करेगा, जिसके नतीजे में नवीद भी जुनैद के साथ मिलकर जहां आरा की बैंड बजाने वाला है। और इसी के साथ अब सरमद भी बहुत जल्द जुनैद के ताउन से रिहा होकर बाहर आ जाएगा। तो क्या अब जहां आरा शाहजहां को अपनी मोहब्बत में फंसाकर बर्बाद करेगी या फिर उसकी मोहब्बत में खुद बर्बाद हो जाएगी? तो इस बारे में तफसील से बताएंगे हम आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब जैसा कि नाजरीन मेरी प्रेडिक्शन के मुताबिक तो न्यू कपल शाहजहां के नाम से आ चुका है और शाहजहां के साथ आयजा जो कि उसकी बीवी है बहुत ही खूबसूरत कपल है। इसीलिए तो जहां आरा ने शाहजहां का नाम सुनते ही अपने हतमी फैसले को यकदम बदल डाला और कमाल महारत के साथ अपनी नई शराइत भी वकील को बता दी हैं। अगर इन्हें बहालत मजबूरी ही मेरा घर रेंट पर चाहिए तो 70,000 किराए के साथ 6 माह का एडवांस भी वसूल कर लीजिएगा और बाकी तसल्ली करना आपका काम है। और मुझे तो हैरत इस बात पर है कि शाहजहां और आयजा को पूरे इस्लामाबाद में एक यही घर पसंद आया। 6 दिन से वो दर बदर फिरते रहे। इतने वेल ऑफ खाते पीते घराने के लोग होने के बावजूद एक बेसमेंट के घर में रहना पसंद करेंगे। वैसे यहाँ बात तो सच है कि घर अपनी मर्जी का मिलना भी आसान बात नहीं होती है और इनके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है। और मुझे तो यहाँ पर ये प्री प्लान इस घर में दाखिल होते हुए ही लग रहे हैं। आयजा को तो घर के साथ व्यू भी बहुत ही ज्यादा पसंद आ चुका है और उनकी वालिहाना मोहब्बत और कुर्बत को देखते हुए जहां आरा को बार बार उन्हें अपनी तरफ मुतवज्जा करना पड़ रहा था कि मैं भी यहाँ पर मौजूद हूँ। और अब जैसा कि जहां आरा जो कि हतमी तौर पर फैसला कर चुकी थी कि वो अब किसी के साथ गलत नहीं करेगी या फिर किसी की जिंदगी बर्बाद नहीं करेगी, लेकिन कुदरत की तरफ से जहां आरा का इम्तिहान एक बार फिर से शुरू होने वाला है, जहां अब ये खुद जुनैद की बद्दुआ के असर में शाहजहां के शहर में जकड़ जाएगी और ऐसी मोहब्बत उसे शाहजहां से हो जाएगी कि शायद पहले वाले शाहजहां से भी ना हुई होगी। वहीं अब जुनैद भी अपनी बर्बाद जिंदगी की रुदात मायरा को सुनाने के बाद यही चाहता है कि किसी तरह से मायरा उसकी जिंदगी में वापस से आ जाए, मगर अब मायरा ऐसा हरगिज नहीं चाहेगी, क्योंकि जुनैद से मोहब्बत अपनी जगह पर दोबारा शादी करने का वो कभी भी फैसला नहीं करेगी, लेकिन जुनैद के साथ मिलकर जहां आरा को बर्बाद करने में उसका साथ जरूर देगी। और अब जैसे ही जुनैद अपना वॉलेट लेने के लिए जहां आरा के घर आएगा और अपने कुछ खास सामान लेने के लिए उसके दरवाजे पर दस्तक देगा, तो जहां आरा अपनी उसी खास अदा और मुस्कुराहट के साथ जुनैद को वेलकम करेगी और यही कहेगी कि जी फरमाइए, अब क्या कहना बाकी रह गया था या फिर वही राग आलापना है अब भी तुमने। जुनैद भी यही कहेगा कि मुझे मेरा वॉलेट और कुछ जरूरी सामान लेना था और जहां आरा उसे दरवाजे पर ही खड़ा रखेगी, अंदर से उसका वॉलेट ला कर देगी और जुनैद को वॉलेट देते हुए यही कहेगी कि और कुछ। और जुनैद भी अपना वॉलेट चेक करते हुए उसमें जहां आरा की तस्वीर को ढूंढेगा, मगर जहां आरा तो वो तस्वीर पहले ही निकालकर फाड़ने के बाद डस्टबिन में डाल चुकी है। जुनैद अपने वॉलेट में तस्वीर ना पाकर जहां आरा से यही कहेगा कि अच्छा ही हुआ कि आपने अपनी तस्वीर इसमें से निकाल ली है, क्योंकि अगर आप ऐसा ना करती तो मैं उसे बीच रास्ते में कहीं फेंक देता। जहां आरा बहके हुए लहजे में कहेगी कि और कुछ। जुनैद जो कि उसे देखते हुए नफरत से कहेगा कि मैं अब कभी दोबारा आपकी शक्ल देखना नहीं चाहूंगा। जिसके बाद जहां आरा फिर मजीद लहक कर कहेगी कि और कुछ। जुनैद बस सर हिलाकर नहीं का इशारा करेगा और एक बार फिर से जहां आरा को बद्दुआ देकर जाएगा कि जिस तरह से आपने ये सब खेल रचाया है ना, ये पलट कर आप पर जरूर आएगा, याद रखिएगा आप मेरी बात को। जुनैद तो चला जाएगा। इसीलिए अब शाहजहां जैसे ही जहां आरा के घर शिफ्ट होगा, वहीं अब जुनैद भी शाहजहां से मिलकर उसे जहां आरा की हकीकत से आगाह करेगा। और आयजा भी यही कहेगी कि मुझे तो पहले ही बहुत पुरस्कार और अजीब सी किस्म की खातून लगी थी, शाहजहां तुम उनसे दूर ही रहना। बहुत ही अजीब तरह से बोलने का अंदाज था उनका और उनकी किसी बात में भी आने की तुम्हें कोई जरूरत नहीं है। लेकिन ये सब जहां आरा को मालूम ना होगा कि जुनैद शाहजहां से मिला है और उसे जहां आरा के बारे में सब कुछ बताया है। अब शाहजहां खुद इस बात को नोट करेगा, इसलिए अब जैसे ही जहां आरा शाहजहां से कोई भी बात करेगी या फिर आयजा से, तो यहाँ आयजा जहां आरा की हर हरकत और उसकी चालों को बगौर नोट करेगी और शाहजहां से भी जहां आरा के बारे में यही कहेगी कि मुझे ये घर तो पसंद आ गया और है तो ये वाकई बहुत खूबसूरत, मगर इस घर में अजीब सी बात है, जैसे कोई हमें देख रहा है और सुन रहा है। आयजा की इस बात को जहां आरा भी सुन रही होगी और उसके 14 तबक रोशन हो जाएंगे कि किसी
نے آج تک ایسی بات نہیں کی تھی، لہٰذا اب اپنی چیزیں سیٹ کرنے کے دوران ہی ہو سکتا ہے کہ شاہ جہاں اس شیشے کو یکدم اٹھا کر کچھ اور لگانے کی کوشش کرے تو یہاں اسے جہاں آرا کا خفیہ کمرہ نظر آ جائے۔ یہ دونوں اس کمرے کو دیکھ کر حیران رہ جائیں گے، جس کے بعد شاہ جہاں شیشہ تو واپس سے لگا دے گا مگر وہ ہر اس خفیہ راز کو ڈھونڈ نکالے گا جہاں سے جہاں آرا ان کی باتیں سنتی اور انہیں دیکھتی ہے۔ اور وہیں دوسری طرف آسیہ بھی دل ہی دل میں جہاں آرا کے خلاف ہو چکی ہے اور اس کا رویہ جہاں آرا سے خاصا بدل چکا ہے، کیونکہ آسیہ جہاں آرا کی حقیقت کو بہت اچھے سے جان چکی ہے اور عاشق نے تو آسیہ کو ابھی طلاق بھی نہیں دی ہے، لیکن آسیہ یہ طلاق ہونے بھی نہیں دے گی، اسی لیے اب وہ جہاں آرا کی ہر حرکت پر نظر رکھے گی اور جیسے ہی جہاں آرا کسی کام سے باہر نکلے گی وہ بھی کہیں باہر جا کر مائرہ کو کال کرے گی اور یہی کہے گی کہ مجھے آپ کو کچھ بتانا ہے، آپ جنید سے کہیں کہ وہ سرمد سے ملے اور جہاں آرا کی ساری حقیقت بتائے کہ وہ اس کی پراپرٹی پر کس طرح سے قبضہ جما کر عیش کر رہی ہے، اسی کے ساتھ کس طرح سے لوگوں کی زندگیوں سے کھیل رہی ہے۔ جنید سرمد سے ملے گا اور اسے بتائے گا کہ جہاں آرا نے خود تمہارے خلاف بیان دے کر تمہیں مزید سزا دلوانے کی سازش کی ہے۔ اب بہتر یہی ہے کہ جو قتل اس نے کیا ہے اور آپ اس قتل کی سزا بھگت رہے ہیں، میں آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں، اور اس طرح جنید ہی کی مدد سے سرمد ایک نیا وکیل ہائر کرے گا جو کہ جہاں آرا کے اسٹیٹمنٹ کو غلط ثابت کر دے گا، اور یہاں پر جہاں آرا بہت بری طرح سے پھنسنے والی ہے۔ اسی کے ساتھ نوید بھی جو کہ جہاں آرا کو اپنی بہن مان چکا ہے، اسے بھی اب جیسے ہی پیسوں کی ضرورت ہوگی تو وہ بھی رخسانہ کا گھر برباد کرنے کے ساتھ ہی جہاں آرا سے تگڑی رقم کا مطالبہ بھی کرے گا، مگر جہاں آرا جو کہ خود کافی سے زیادہ رقم سرمد کے کیس پر لگا چکی ہوگی، وہ اب نوید کو پیسے دینے سے جیسے ہی انکار کرے گی، تبھی ہی نوید اپنی بھائی بندی یکدم نظر انداز کر دے گا اور جہاں آرا کو بلیک میل کرے گا کہ جو راز میرے پاس آپ کے ہیں اگر وہ میں دنیا کو بتا دوں تو آپ کہیں منہ دکھانے کے لائق نہیں رہیں گی، اور یہ نوید ہی ہوگا جو کہ اپنی بے عزتی کا بدلہ لینے کے لیے جنید کے ساتھ مل جائے گا۔ جنید شاہ جہاں کو اس شیشے کے بارے میں بتائے گا اور شاہ جہاں مین سوئچ آف کرنے کے بعد اس شیشے کو دیوار سے ہٹا دے گا۔ اس طرح جہاں آرا کا سارا راز کھل کر سامنے آ جائے گا کہ کس طرح سے ڈیوائسز لگا کر وہ پورے گھر کا تماشا ریکارڈ کرنے کے بعد سب کی زندگیوں کو جہنم بنا دیتی ہے۔ جنید تو جہاں آرا کی طرف سے ہو کر چلا جائے گا مگر جہاں آرا کو شاہ جہاں کی طرف ایک عجیب سی کشش اور کھچاؤ محسوس ہوگا کہ یہ تو اس شاہ جہاں جیسا ہی ہے، بالکل وہی انداز، وہی لہجہ، ویسی ہی باتیں۔ یہاں پر جہاں آرا شاہ جہاں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کا ہر طریقہ اپنانے کی کوشش کرے گی مگر شاہ جہاں بہت محتاط انداز میں اسے اگنور کر دے گا مگر بہت عزت کے ساتھ، اور جہاں آرا کو یہی چیز اس کی لبھائے گی اور وہ جس حد تک شاہ جہاں کو اپنانے کی کوشش کرے گی شاہ جہاں اس سے اتنا ہی گریز کرے گا اور عائزہ کو اس پر فوقیت دے گا۔ شاہ جہاں کی یہی چیز جہاں آرا سے ہضم نہیں ہو پائے گی اور آخرکار اس سے خود اظہار محبت کر بیٹھے گی اور اس کی بھی طلاق کروانا چاہے گی، اس لیے نہیں کہ وہ سب کے ساتھ جو کرتی آئی ہے وہ اس شاہ جہاں کے ساتھ بھی ایسا ہی کرے گی، لیکن اب کی بار وہ شاہ جہاں سے محبت کا اظہار اس لیے کرے گی کہ خود اسے سچی محبت شاہ جہاں سے ہو جائے گی، مگر اس بار جہاں آرا کو منہ کی کھانی پڑے گی جب شاہ جہاں سے اپنی حقیقت اس کی بیوی عائزہ کے سامنے سنے گی، جس کے بعد شاہ جہاں یہ گھر چھوڑ کر جانے لگے گا مگر جہاں آرا اسے کسی صورت جانے نہیں دے گی اور اس سے یہی کہے گی کہ مجھے کسی کی بد دعا کی صورت میں تم سے سچی محبت ہو چکی ہے، اور شاہ جہاں اسے دھتکارتے ہوئے یہی کہے گا کہ تمہاری سزا بھی یہی ہونی چاہیے تھی، تمہارے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا، مگر میں اپنی بیوی کے ساتھ مخلص اور باوفا ہوں، تم اوروں کو تو ٹریپ کر سکتی ہو پر مجھے نہیں۔ تو ناظرین آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ جہاں آرا کی کمبختی شاہ جہاں کے ہاتھوں ہونے والی ہے یا پھر سرمد کے ہاتھوں؟ اس بارے میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔